वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर और मोहम्मद ज़रीफ़ हाजिर है। आज के प्रोग्राम में हम बताएंगे आपको कि कच्चे में होने वाला ग्रैंड ऑपरेशन क्यों नहीं किया जा रहा और जो 12 पुलिस एहलकार शहीद हुए थे रमयार ख़ान कच्चे के इलाके में, क्या उनका बदला ले लिया गया है या नहीं लिया गया। जैसे कि सूरत हाल बनती जा रही है, मुल्क के सियासी सूरत हाल जो है वो भी ख़राब है। पार्लियामेंट में भी अपोजिशन और हुकूमती जमातों में लड़ाई झगड़ा जारी है। इसके अलावा KPK में सूरत हाल ख़राब है, बलूचिस्तान में ख़राब है। इसी तरह पंजाब के जो बैकवर्ड इलाके हैं जिसमें रहीम यार ख़ान, सादकाबाद और सिंध के जो इलाके हैं जो कि इंटरकनेक्ट है एक दूसरे के साथ और दराय सिंध के साथ, तो वहाँ पर सूरत हाल जो है इस वक्त गमगीर होती जा रही है। ज़रीफ़, जैसे कि आपने सूरत हाल का आपको पता है कि पुलिस हुकाम की जानिब से IG पंजाब जो हैं डॉक्टर उस्मान, उनकी जानिब से कहा जाता रहा कि हम बदला लेकर छोड़ेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। क्या इससे पंजाब पुलिस के हौसले पस्त नहीं हो रहे कि उनके जो एहलकार शहीद हुए, उनके साथी भाई शहीद हुए, उसका बदला नहीं लिया गया, बल्कि आज तक जो ऑपरेशन होना था वो भी नहीं हो सका। राना उस्मान, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें मौका दिया। आज की वीडियो में हम आपको जो है वो कच्चे के ऑपरेशन जो अब तक नहीं हुआ या मुस्तकबिल में ये ऑपरेशन होगा या नहीं, इस हवाले से हम आपको अहम तरीन इन्फॉर्मेशन से आगाह करेंगे। तो आप सबसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, और बेल आइकन का जो बटन है उसे भी क्लिक कर लें ताकि हमारी हर आइंदा आने वाली जो वीडियो है वो आपको मिल सके। और हम इससे पहले काफ़ी दिन जो है वो ज़ाहिर कच्चे की जो हमारे थे वीडियो बीच में काफ़ी गैप था, उसके बाद एक की थी, अभी दोबारा एक वीडियो की है। इसकी वजह है कि हमें काफ़ी सारे लोगों के मैसेजेस मौसूल हुए कि आपने कच्चे के हवाले से जो हमें बर वक्त अपडेट रखना है। तो हमने आपसे वादा भी किया कि हम कच्चे के जो डाकू हैं, शाहिद लुंड हैं, यार मोहम्मद लुंड हैं, उनके इंटरव्यूज़ हमारी उनसे भी बातचीत चल रही है और कोशिश है कि हम उनके इंटरव्यूज़ जो हैं वो भी आपके साथ इंशाल्लाह बहुत जल्द हम उनके इंटरव्यू भी सामने ला रहे हैं। और जो कच्चे में पंजाब साइड के जो डाकू हैं उनसे पूछा जाए कि वो जो कहते हैं कि हम डाकू नहीं हैं, तो उनको उस हवाले से उनसे हम सवालात पूछेंगे, वो जो उनके जवाबात भी आपको पता लगेंगे। तो राना उस्मान साहब, अभी तक कच्चे में ऑपरेशन शुरू नहीं हो सका। इसकी वजह हमारे रियासती इदारों की पॉलिसी है कि उनकी पॉलिसी जो है वो इस वक्त ये है कि आपने PTI के जो लोग हैं उनको आपने पकड़ना है, आपने जो है वो धरना नहीं होने देना। पार्लियामेंट के अंदर से, जो पार्लियामेंट के अंदर भी PTI के अरकान हैं उनको भी नहीं छोड़ना, उनको भी पकड़ना है आपने। और सारी रियासत की जो तवज्जो है वो किसी और जानिब है। जो 12 पुलिस एहलकार शहीद हुए वो हमारी जो है वो एक रियासत की बड़ी नाकामी है। उनकी गाड़ी की क्या हालत थी और वो बेचारे किस दर्द और कर्ब की हालत में वो जो है अपनी जान से गए। तो ये तो सारा जो मामला, ये माशका के इलाके में जो वाक़या हुआ था, हम पीटते रह गए, कई दफ़ा हमने बात की, लेकिन उन डाकुओं को नहीं पकड़ा गया। एक वजारत दाखिला की जानिब से लिस्ट जारी की गई थी, उस पर भी शाहिद लोंड और यार मोहम्मद लोंड की वीडियोस भी आएंगे। जी हम तो उनमें नहीं हैं, वो तो और डाकू हैं जिन्होंने मारा है। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि इस वक्त तक ये जो होना चाहिए था वो नहीं हुआ। बल्कि ये कहूँ कि ऑपरेशन तो दूर की बात, जो मुनज़्ज़म तरीके से मुख्तलिफ़ लोगों को पकड़ना था, डाकुओं को एक एक करके, वो कार्रवाई भी ख़त्म हुई। उल्टा डाकुओं ने एक के बाद एक, हमारे पिछले प्रोग्राम में जो हमने आपको बताया कि उन्होंने पहले तो जो है वो एक बड़ा हमला किया था माशका में, और उसके बाद अब उन्होंने जो पुलिस एहलकार बेचारे जो गए थे, रोंती गए थे इसलिए कि मगवी 3 बच्चों को लेकर आएंगे, एक DSP, 2 SHO समेत 5 एहलकार, उनको भी जान की बाजी से जो है वो उनकी जान की बाजी हार गए, अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। राना उस्मान साहब, ऑपरेशन ना होने की जो वजह है वो ये है कि जो सिंध के इलाके की तरफ जो कच्चे के डाकू हैं, इन्हें बासर अफराद की हिमायत हासिल है। इन बासर अफराद के अंदर आपके जो हैं वो सियासी लोग भी शामिल हैं। इन बासर अफराद में आपके पीरी मुरीदी का काम करने वाले, जो आपको पता है सिंध इधर आगे पीछे पीरों मुरीदों की बड़ी इज़्ज़त की जाती है, जो नाम नयाद पीर हैं वो भी इसके अंदर शामिल हैं, बासर अफराद भी शामिल हैं, और हमारे इदारे भी शायद ऑपरेशन नहीं करना चाहते। तो और हमारे पार्लियामेंट में जो हुआ था उसके हवाले से आप बताएं कि पार्लियामेंट में जो वजारत दाखिला की कमेटियाँ हुई हैं उनमें कच्चे के डाकुओं के ऑपरेशन के हवाले से क्या क्या बात की गई। बल्कि देखिए, जैसे कि निगरान हुकूमत थी, उसके बाद में हमने देखा कि सेनेट की दाखिला कमेटियाँ जो थी, उन कमेटियों में हमने ये सूरत हाल देखी कि मुख्तलिफ़ इलाक़ों से ये सीनियर ऑफिसरान
جس میں پنجاب کے، اس کے علاوہ سندھ کے IG سندھ، IG پنجاب، وہ لوگ آتے رہے اور مختلف دعوے کرتے رہے، ایسے پریزنٹیشنیں دیتے رہے. پریزنٹیشن میں مارک کیا ہوتا تھا دس ون ایریا، دس اینڈ دس. ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے بیوروکریسی جس طرح کے ڈرامے بازی کرتی ہے اور باتوں سے اور کاغذوں سے تمام تر معاملے کا پیٹ بھرتی ہے، لیکن اگر آپ گراؤنڈ پر چلے جائیں تو گراؤنڈ پہ کسی قسم کا عمل درآمد نظر نہیں آتا. اسی طرح ہم نے دیکھا کہ پچھلی گورنمنٹ میں جب عمران خان کا دور تھا تب بھی اسی طرح پریزنٹیشنیں دی جاتی رہی، یہ آپریشن ہو رہا ہے، وہ آپریشن ہو رہا ہے. لیکن دیکھیے کتنی بدقسمتی ہے کہ 12 پولیس اہلکار جو شہید ہوئے ان کا آج تک بدلہ نہیں لیا جا سکا. بدلہ کیا لینا تھا، ان ملزمان کو سزا نہیں دی جا سکی جن ملزمان نے یہ مکرو کام کیا، اور پولیس اہلکار، نہتے پولیس اہلکار جو مشکل میں تھے، کوئی آپریشن کرنے نہیں گئے تھے، مشکل میں تھے، ان کو شہید کر دیا. پارلیمنٹ میں کچھ صورتحال یہ ہے کہ اگر آپ کچے کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یہ پولیس ہو، سیکیورٹی فورسز ہو، رینجرز ہو، یہ باتوں سے ہی کا سارا کام پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دوسری بات، جو وزراء ہیں وہ بھی ڈرتے ہیں. کچھ ایسے وزراء جو ان علاقوں کے وزراء ہیں یا پھر علاقوں کے MNA ہیں، سینیٹرز ہیں، وہ ڈرتے ہیں کہ وہ اگر بتائیں گے تو اپنے علاقے میں جانا ان کا مشکل ہو جائے گا. تو یہ صورتحال ہے کہ اب اللہ ہی جو ہے اس علاقے کو کلیئر قرار دے، اللہ ہی اس علاقے کو کلیئر کرے. ہماری پولیس اور ہمارے جو فورسز ہیں وہ سنجیدہ نہیں لگتے کہ ان علاقوں کو کلیئر کیا جائے. وہ ان زمینوں پر تو جا کے فوری طور پر چھونیاں، ان زمینوں پر تو قومی سلامتی کے نام پر لے لی جاتی ہیں جہاں پر زرعی زمینیں ہوتی ہیں، جہاں پر سونا نکلتا ہے، گندم اگتی ہے، چاول اگتے ہیں. لیکن ان زمینوں کو، ان ایکڑ جہاں پہ یہ اس طرح کے ڈاکو بیٹھے ہوتے ہیں، ان زمینوں کو جو ہے خالی نہیں کروایا جاتا. ان زمینوں پر ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے تاکہ یہ نہتے لوگوں کو پکڑیں، مختلف ہنی ٹریپ کر کے لوگوں کو بلائیں اور ہنی ٹریپ کے ذریعے لوگوں سے پیسے وصول کریں. ان کو دیکھیں، اب یہ سوشل میڈیا پہ جو ویڈیو لگاتے ہیں، ان پہلے لوگوں کو ٹریپ کرتے ہیں، سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں. ان کے سوشل میڈیا بھی اوپن ہے، ان کے اوپر کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. آج اگر آپ کسی قسم کا غلط کام کریں اپنی فیس بک پہ لگائیں تو کل FIA آپ کے پاس آ جائے گی. نہ ان کے پاس FIA جاتی ہے، نہ ان کے پاس رینجر جاتی ہے، نہ ان کے پاس پولیس جاتی ہے. تو یہ انتہائی بدترین صورتحال ہو چکی ہے کہ اب خوف آتا ہے کہ بندہ سندھ میں نہ جائے، کیونکہ سندھ میں آپ کو جانے کے لیے سب سے پہلے بائی روڈ اگر جاتے ہیں تو انہی علاقوں سے گزرنا پڑتا ہے. اور حتیٰ کہ یہ اتنے دلیر ہو گئے تھے کہ یہ نیشنل ہائی وے وہاں تک آ گئے تھے اور نیشنل ہائی وے پر بسوں پر، ٹرکوں پر حملے کیے جاتے تھے. اس کے بعد آپ کو پتہ ہے یہ نیشنل ہائی وے ریڑھ کی ہڈی ہے پاکستان کی، اس کو کلیئر کروانے کے لیے فورسز نے ایک آپریشن کیا، لیکن وہ سائیڈ ایریاز بالکل نیشنل ہائی وے کے قریب کیا، وہاں سے کلیئرنس ہوئی، اس کے بعد اب ٹریفک چلتی ہے. لیکن بہت شکریہ رانا عثمان. آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو بتایا کہ کچے کے حوالے سے، اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ بہت جلد ہم جو ہے وہ کچے کے جو ڈاکو ہیں شاہد لنڈ، ان کا جو انٹرویو ہم نے کرنا تھا وہ ہم بہت جلد کرنے جا رہے ہیں، اور آپ کچھ ہی دنوں میں اپنا وہ پروگرام اپلوڈ کر دیں گے. تو ہمارے ساتھ رہی گیا، اور شاہد لنڈ کا جو انٹرویو ہے وہ ہم آپ کو دکھائیں گے. کوشش ہوگی کہ ہم ان سے سوالات کریں. شاہد لنڈ سے جو ہمارے سوالات ہوں گے وہ یہ ہوں گے کہ وہ جو کہتے ہیں کہ ہم نے سنا ہے کہ وہ اب ریاست کو کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اپنا ہتھیار پھینکنا چاہتے ہیں، اور اس کے علاوہ PTI کے وہ بڑے حامی ہیں. اس حوالے سے بھی ان سے سوالات کریں گے. تو ہمارے ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ کچے کے حوالے سے تمام تر جو تفصیلات ہیں وہ آپ کو بتائیں گے. بہت شکریہ. رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.